बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू SWS Learn All Know यूट्यूब चैनल। कैसे आप सब? मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारा 6 चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। अब हम एक्सरसाइज पे आ चुके हैं। इससे पहली वीडियो में मैंने न्यूमेरिकल प्रॉब्लम समझाई थी। आज की वीडियो में हमारे MCQs और शॉर्ट क्वेश्चन है। वन बाय वन एक एक MCQs को और शॉर्ट क्वेश्चन को भी देखेंगे। पहला MCQs है, विच ऑफ द फॉलोइंग इक्वेशन रिप्रेजेंट द स्टैंडर्ड हीट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ। अब आप देखो द हीट ऑफ फॉर्मेशन क्या है, वो इंथाल्पी चेंज है जिसमें 1 मोल हमारे पास कंपाउंड बनता है उसके एलिमेंट से। अब हमने देखना है एलिमेंट कौन कौन से हैं। पहले देखना है कार्बन और हाइड्रोजन। हाइड्रोजन हमेशा गैसियस स्टेट में होनी चाहिए। कितने कार्बन चाहिए? 2 कार्बन चाहिए और 4 हाइड्रोजन चाहिए। अब देखो इधर 2 कार्बन है और 4 ही हाइड्रोजन है, ये तो कंप्लीट है। अब ये देखो, इसमें देखो तो ये कार्बन जो है वो डायमंड की फॉर्म है, ये कार्बन ग्रेफाइट की फॉर्म है। यानी कार्बन की जो 2 फॉर्म है, पहली में आगे कार्बन डायमंड, दूसरी में आगे ग्रेफाइट। इसमें भी 4 हाइड्रोजन है और यही बन रहा है। अब ये तो हमारे पास 1 मोल नहीं, ये तो हाफ मोल बन रहा है। और इसमें देखो तो इसमें एलिमेंट फॉर्म नहीं है हाइड्रोजन की, एटॉमिक फॉर्म में हाइड्रोजन दिया, तो हमें कौन सी चाहिए? एलिमेंट फॉर्म में। अब इन दोनों में से कोई एक आंसर ठीक है। अब जो स्टैंडर्ड फॉर्म है कार्बन की वो ग्रेफाइट है। ऑप्शन बी इज करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 2 है, विच ऑफ द फॉलोइंग इक्वेशन करेक्टली डिफाइंस लेटिस एनर्जी ऑफ मैग्नीशियम क्लोराइड। लेटिस एनर्जी वो एनर्जी होती है जब 1 मोल कंपाउंड बनता है उसके गैसियस आयन से। जो आयन है वो गैसियस स्टेट में होनी चाहिए। अब आपने देखना है ये दोनों क्या है, एक सॉलिड में एक गैसियस में, ये तो नहीं हो सकता नंबर 1 वाला। अब नंबर 2 में देखें दोनों ही गैसियस में, एक हम इसको टिक कर लेते हैं। अब इसमें देखो ये सॉलिड और गैसियस, ये भी नहीं हो सकता, ये गैसियस और ये गैसियस। अब ये दोनों जो है, ये दोनों एक इक्वेशन ऊपर वाली नीचे, दोनों में जो आयन है वो गैसियस स्टेट में। इधर वाली साइड बराबर है। इस साइड पे आते हैं तो इस साइड पे लिखा हुआ है जो मैग्नीशियम क्लोराइड है वो गैसियस स्टेट में। तो मैग्नीशियम क्लोराइड जो होती है वो सॉलिड स्टेट होती है। ऑप्शन डी इज करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 3 है, सपोज देयर आर 100 मॉलिक्यूल्स ऑफ गैस इनिशियली इन जार ए। पहले हमारे पास 100 मॉलिक्यूल्स है और वो जार ए में है। उसको हमने कनेक्ट किया है जार बी के साथ। कॉक इज ओपन। अब हमने जो स्टॉप कॉक है उसकी जो लीड है उसको ओपन कर दिया। द पॉसिबल वे ऑफ अरेंजमेंट ऑफ द मॉलिक्यूल्स विल बी। तो हमने प्रोबेबिलिटी बतानी है, पॉसिबल वे बताने हैं मॉलिक्यूल्स के अरेंजमेंट के। हमने एक फॉर्मूला किया था x की पावर y। x जो है हमारे पास कितनी स्पेस है और y जो है वो कितने मॉलिक्यूल्स या कितने पार्टिकल। तो हमारे पास स्पेस कितनी, एक जार ए और एक जार बी, 2 स्पेस हो जाएगी। तो आ जाएगा 2। y हमारे पास मॉलिक्यूल्स या पार्टिकल कितने, 100, तो 2 की पावर 100 आएगा। ऑप्शन सी इज करेक्ट आंसर। फॉर अ रिएक्शन टू अकर स्पॉन्टेनियसली, कौन सी कंडीशन है जिसमें रिएक्शन स्पॉन्टेनियसली अकर होगा? सबसे पहला ऑप्शन है जिसमें उन्होंने बताया इंथाल्पी चेंज माइनस टेम्परेचर, इंट्रोपी चेंज मस्ट बी नेगेटिव। ये किसके बराबर? ये पूरी टर्म बराबर है गिव्स फ्री एनर्जी के। इन्होंने बताया ये जो पूरी टर्म है ये गिव्स फ्री एनर्जी की वैल्यू ये नेगेटिव है। गिव्स फ्री एनर्जी चेंज अगर नेगेटिव होगा तो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगा, ये हमने पढ़ा था। लेकिन बी में दिया है कि उन्होंने ये भी नेगेटिव। अब ये गिव्स फ्री एनर्जी का फॉर्मूला नहीं, दरमियान में नेगेटिव होना चाहिए, तो वैसे ही खत्म हो जाएगा। इंथाल्पी चेंज मस्ट बी नेगेटिव। इंथाल्पी चेंज मस्ट बी नेगेटिव। इंथाल्पी चेंज नेगेटिव होगा, इसका मतलब एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। अब जो सही हमें बताता है रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है, ये नॉन स्पॉन्टेनियस, ये भी हमें बताता है और ये भी बताता है। ये भी बिल्कुल ठीक है कि इंथाल्पी चेंज जो नेगेटिव होगा तब रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगा। लेकिन जो सही कैटेगराइज्ड है ये हमें बताता है कि रिएक्शन एक्सोथर्मिक है या एंडोथर्मिक। ज्यादातर इंफॉर्मेशन इस हवाले से देता है। लेकिन जो गिव्स फ्री एनर्जी है वो हमें सही तरीके से बताती है रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है या नॉन स्पॉन्टेनियस। ऑप्शन ए इज करेक्ट आंसर। अब हम आते हैं नेक्स्ट वन MCQs पे। द क्लोरिक कंटेंट ऑफ फूड ऑफ्टन एक्सप्रेस्ड इन कैलोरीज is fundamentally related to which thermodynamics quantity during its metabolism or combustion। ये कौन सी thermodynamics quantity है? इंथाल्पी चेंज है, एंट्रोपी चेंज है, गिव फ्री एनर्जी चेंज है, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, इन तीनों में से क्या है? हमने पढ़ा था जो कैलोरी कंटेंट है फूड का, इंथाल्पी चेंज ऑफ कंबस्शन है फूड की। इंथाल्पी चेंज जो है ये इसका करेक्ट आंसर है। देन हमारे पास है विच ऑफ द फॉलोइंग क्वांटिटीज इज नॉट टिपिकली डिटरमाइंड यूजिंग हेजन्स लॉ। हेजन्स लॉ से हम क्या डिटरमाइन नहीं कर सकते? हम हेजन लॉ से तो हम हर तरह का इंथाल्पी चेंज कैलकुलेट कर सकते हैं। जो ऑप्शन सी है जिसमें एक्टिवेशन एनर्जी के बारे में कहा हुआ है, ये हम हेजन्स लॉ से फाइंड आउट नहीं कर सकते। देन फर्दर, विच ऑफ द फॉलोइंग फैक्टर वुड लीड टू ग्रेटर इंथाल्पी चेंज ऑफ द हाइड्रेशन।
इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन कब ज्यादा होगी? सो इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन जो है वो डिपेंड करती है चार्ज डेंसिटी पे। किस पे डिपेंड करती है? चार्ज डेंसिटी पे। सो हमने चार्ज डेंसिटी के बारे में पढ़ा था, ये इक्वल होती है, चार्ज ऊपर आएगा, नीचे हमारे पास आएगा साइज। जितना ज्यादा साइज कम होगा उतनी ही ज्यादा चार्ज डेंसिटी की वैल्यू ज्यादा होगी, और चार्ज डेंसिटी की वैल्यू जितनी ज्यादा होगी उतना ही ज्यादा इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन होगा। अदर वर्ड, ये इन दोनों का आपस में क्या है? डायरेक्ट रिलेशन। चार्ज जितना ज्यादा होगा उतना ही ग्रेटर चार्ज डेंसिटी होगी और उतनी ही ज्यादा इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन होगी। सो हमने देखना है कि साइज छोटा होना चाहिए, चार्ज बड़ा होना चाहिए। तो ऑप्शन डी है जिसमें लिखा अ स्मॉलर आयोनिक रेडियस, साइज क्या है? छोटा, और चार्ज क्या है? ज्यादा। सो ऑप्शन डी इज करेक्ट। देन अगला है द इंथाल्पी ऑफ द सॉल्यूशन कैन बी एक्सप्रेस्ड इन टर्म ऑफ विच ऑफ फॉलोइंग इंथाल्पी चेंजेस। सो हमने पढ़ा था कि लेटिस एनर्जी प्लस इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन जो है वो इक्वल होता है इंथाल्पी चेंज ऑफ सोल्यूशन के। सो ऑप्शन ए इज करेक्ट आंसर। Which of the following reaction has an enthalpy change that is equal to standard enthalpy of formation of water? So हमने देखना है enthalpy of formation of water वाला इक्वेशन कौन सी है। So ये standard enthalpy of formation तब आता है जब 1 मोल वाटर बने अपने एलिमेंट से, रिएक्टेंट के एलिमेंट से। जो हाइड्रोजन है वो एलिमेंट की फॉर्म में नहीं है, हाइड्रोजन की एलिमेंट फॉर्म है H2 और ऑक्सीजन की है O2। तो इन दोनों एलिमेंट फॉर्म से हमने 1 मोल वाटर बनाना। अब H2 और O2 यहाँ दिया हुआ है, एक यहाँ H2O2 दिया हुआ है और एक H2O2 यहाँ दिया हुआ है। अब देखो जो वाटर होता है वो लिक्विड स्टेट में होता है, ये गैसियस स्टेट में, इधर लिखा हुआ है गैसियस स्टेट में। तो वाटर जो है, जो बनने वाला वाटर होता है वो लिक्विड स्टेट में होता है। सो ऑप्शन सी इज करेक्ट आंसर। द इंथाल्पी चेंज फॉर अ रिएक्शन डिपेंड्स अपॉन, इंथाल्पी चेंज जो रिएक्शन का वो डिपेंड करता है इनिशियल एंड फाइनल स्टेट्स ऑफ द रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट। ना ही ये पाथ पे डिपेंड करता है, ना ही प्रेजेंस ऑफ कैटलिस्ट पे डिपेंड करता है, ना ही रेट ऑफ रिएक्शन पे डिपेंड करता है। ये डिपेंड करता है इनिशियल और फाइनल स्टेट ऑफ रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट। नेक्स्ट वन है विच ऑफ द फॉलोइंग प्रोसेस वुड टिपिकली रिजल्ट इन एन इंक्रीज इन इंट्रोपी ऑफ द रिएक्शन। कौन सा रिजल्ट है जिससे रिएक्शन की इंट्रोपी इंक्रीज होगी? सो हमने बात की थी सबसे ज्यादा इंट्रोपी होती है गैसेस की, फिर उससे कम होती है लिक्विड की, इंट्रोपी वाले टॉपिक में हमने पढ़ा, फिर उससे कम होती है सॉलिड की। सॉलिड से लिक्विड पे जाए तो इंट्रोपी क्या होगी? इंक्रीज होगी। तो इसमें ऑप्शन जो सी है, हमने क्या करना है? डिजोल्विंग अ सॉलिड इन अ लिक्विड, सॉलिड को लिक्विड में डिजोल्व करेंगे तो वो भी क्या हो जाएगा? लिक्विड का हिस्सा होगा। सो इंट्रोपी जो होगी वो इंक्रीज हो जाएगी। फर्दर वन, कंसीडर ए रिएक्शन विद इंथाल्पी चेंज जो है वो पॉजिटिव है यानी ग्रेटर देन 0 है, और इंट्रोपी चेंज जो है वो नेगेटिव है। दिस रिएक्शन विल बी, जब इंट्रोपी चेंज पॉजिटिव होगा तो इसका मतलब क्या है? एंडोथर्मिक रिएक्शन है, एंडोथर्मिक रिएक्शन। और जब एंडोथर्मिक रिएक्शन होता है जिसके लिए एनर्जी रिक्वायर्ड होती है तो वो नॉन स्पॉन्टेनियस होता है। वो रिएक्शन जिसके लिए एनर्जी रिक्वायर्ड होती है वो नॉन स्पॉन्टेनियस होता है। सो नॉन स्पॉन्टेनियस एट हायर टेम्परेचर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम शॉर्ट क्वेश्चन करते हैं, 1 बाय 1 शॉर्ट क्वेश्चन को देखेंगे। शॉर्ट क्वेश्चन बहुत इजी है, कुछ तो डायरेक्ट डेफिनेशन है, कुछ कॉन्सेप्ट को यूज करते हुए शॉर्ट क्वेश्चन पूछेंगे। सो पहला शॉर्ट क्वेश्चन है डिफरेंशिएट बिटवीन एक्सोथर्मिक एंड एंडोथर्मिक रिएक्शन। अच्छा, कुछ शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर आपकी बुक पे ही है, वो मैं डायरेक्ट आपको बुक पे ही बताऊंगी, और कुछ शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर बुक पे नहीं है, वो कंसेप्ट को यूज करके बनाएंगे, उनको मैं आपको लिख के दिखा दूंगी, ठीक है। अब हमारे पास शॉर्ट क्वेश्चन था एक्सोथर्मिक और एंडोथर्मिक। एक्सोथर्मिक वो प्रोसेस होता है, आपने इधर से लेकर इसकी डेफिनेशन करनी है। A chemical reaction of physical chain in which heat is evolved from system to surrounding। एक्सो का मतलब होता है बाहर, वो प्रोसेस जिसमें हीट इवॉल्व होती है फ्रॉम सिस्टम टू सराउंडिंग, उसको कहते हैं एक्सोथर्मिक प्रोसेस। इसी तरह आपने एंडोथर्मिक प्रोसेस में इसकी डेफिनेशन लिखनी है एंडोथर्मिक प्रोसेस की, वो प्रोसेस जिसमें हीट अब्जॉर्ब होती है सराउंडिंग से सिस्टम में, वो कहलाता है एंडोथर्मिक प्रोसेस। आपने देन इनकी साथ एक एक एग्जाम्पल भी करनी है और एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम भी बनानी है साथ। देन अगला क्वेश्चन है व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय इंथैल्पी ऑफ द सिस्टम। देन इसी पेज नंबर 113 पे
ہم نے انتھالپی چینج کے بارے میں پڑھا تھا. یہاں سے لے کر یہاں تک جو ڈیفینیشن ہے وہ انتھالپی کی. دی سم آف آل پاسبل پوٹینشیل اینڈ کائنیٹک انرجیز آف دی سسٹم از کالڈ اٹس کنٹینٹ, ہیٹ کنٹینٹ, اور انتھالپی ڈینوٹڈ بائی ایچ, اس کو ایچ سے ڈینوٹ کرتے ہیں. اگلا کوشچن نمبر سی ہے ڈیفرینشیٹ کلیئرلی بٹوین انٹروپی اینڈ گیوز فری انرجی. سو ون بائی ون انٹروپی کو بھی دیکھیں گے, گیوز فری انرجی کو بھی دیکھیں گے. انٹروپی جو ہے میئرمنٹ ہے رینڈمنیس کی, ڈس آرڈرنیس کی, کسی بھی سسٹم کی, اور گیوز فری انرجی وہ اماؤنٹ آف انرجی جو ریکوائرڈ ہوتی ہے یوزفل ورک کرنے کے لیے سسٹم میں, اس کو کہتے ہیں گیوز فری انرجی. اس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں ہم جی سے, اور اس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں انٹروپی کو ایس سے. دین ان کے یونٹ پہ آئے تو انٹروپی کا یونٹ ہے جاؤل پر کیلون پر مول. اسی طرح گیوز فری انرجی کا یونٹ ہے کلو جاؤل پر مول. دین آتے ہیں ہم کوشچن ڈی پہ. کوشچن ڈی ہے ڈسٹنگوش کلیئرلی بٹوین اسٹینڈرڈ انتھالپی آف ریئیکشن اینڈ اسٹینڈرڈ انتھالپی فارمیشن. سو آپ نے پیج نمبر 115 پہ آ جانا ہے. ریئیکشن پہلی ڈیفینیشن یہاں سے لے کر یہاں تک ہے. انتھالپی چینج آف ریئیکشن کی ڈیفینیشن آپ نے کرنی ہے, ساتھ ایک ایگزامپل دینی ہے. اسی پیج پہ انتھالپی چینج آف فارمیشن کی بھی ڈیفینیشن دی ہوئی ہے. آپ نے اس کی ڈیفینیشن کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی ایگزامپل بھی دینی ہے. ایگزامپل مسٹ ہے. جو بھی کوشچن کو اٹیمپٹ کرے اگر اس کی ایگزامپل پاسبل ہے تو آپ نے ایگزامپل ضرور دینی ہے. 1 نمبر ایگزامپل کا ہوتا ہے, 1 نمبر ڈیفینیشن کا ہوتا ہے, 2 نمبر کا شارٹ کوشچن ہوتا ہے. دین کوشچن نمبر ای ہے. اس میں ہم نے ڈیفینیشن بتانی ہے. اسٹینڈرڈ انتھالپی آف سولوشن, اسٹینڈرڈ انتھالپی آف ہائیڈریشن, اسٹینڈرڈ انتھالپی آف آٹومائزیشن, اسٹینڈرڈ انتھالپی آف کمبسچن. پیج نمبر 124 پہ ہم نے اسٹینڈرڈ انتھالپی آف سولوشن کی ڈیفینیشن کی تھی. آپ نے یہاں سے لے کر یہاں تک اس کی ڈیفینیشن کرنی ہے اور ساتھ ایک ایگزامپل کرنی ہے. دین اسٹینڈرڈ انتھالپی آف ہائیڈریشن. سو آپ نے یہاں سے لے کر اس کی ڈیفینیشن یہاں تک کرنی ہے. اسٹینڈرڈ انتھالپی آف ہائیڈریشن کی ڈیفینیشن ہے, ساتھ آپ نے تھوڑا سا ہائیڈریشن پروسیس کے بھی بارے میں بتا دینا ہے. بعد میں یہ بھی بتانا ہے کہ جو ہائیڈریشن کا پروسیس ہوتا ہے, جو انتھالپی آف ہائیڈریشن ہوتی ہے, یہ ہمیشہ نیگیٹو ہوتی ہے. دین اگلی ڈیفینیشن ہے اسٹینڈرڈ انتھالپی چینج آف آٹومائزیشن. سو آپ نے یہاں سے لے کر یہاں تک اسٹینڈرڈ انتھالپی آف آٹومائزیشن کی ڈیفینیشن کرنی, ساتھ ایک ایگزامپل کرنی ہے. دین آتے ہیں 4 والی ڈیفینیشن پہ. 4 والی ڈیفینیشن اسٹینڈرڈ انتھالپی چینج آف کمبسچن. سو آپ نے یہاں سے لے کر یہاں تک اس کی ڈیفینیشن کرنی اور ساتھ ایک ایگزامپل کرنی ہے. دین کوشچن نمبر ایف ہے ایکسپلین وائی دی لیٹسٹ انرجی آف آئیونک کمپاؤنڈ از ٹیپیکلی اے لارج نیگیٹو ویلیو. لیٹسٹ انتھالپی کیا ہے کہ 1 مول کمپاؤنڈ بنانا ہے, آئیونک کمپاؤنڈ بنانا ہے گیشیس آئن سے, تب جو انرجی یا انتھالپی چینج آئے گا اس کو کہیں گے لیٹسٹ انتھالپی. اب جب 2 اپوزٹ چارج آئن, آئیونک کمپاؤنڈ کن 2 چیزوں کے درمیان بنتا ہے؟ اپوزٹ چارج آئن کے درمیان. اگر تو وہ اپوزٹ چارج آئن کے درمیان فورس آف اٹریکشن بہت زیادہ, وہ دونوں ایک دوسرے کو اسٹرانگلی اٹریکٹ کریں گے. جتنا وہ اسٹرانگلی اٹریکٹ کریں گے اتنی ہی زیادہ انرجی ریلیز کریں گے. سو جس کی وجہ سے آئیونک کمپاؤنڈ کی جو لیٹسٹ انتھالپی اس کی ویلیو لارج نیگیٹو آتی ہے, کیونکہ وہ ایک دوسرے کو گریٹر فورس سے اٹریکٹ کرتے ہیں, اور جتنی فورس ہے وہ ایک دوسرے کو اٹریکٹ کریں گے اتنی ہی زیادہ انرجی ریلیز کریں گے. لیٹسٹ انتھالپی از اے میئرمنٹ آف دی اسٹرینتھ آف این آئیونک کمپاؤنڈ. لیٹسٹ انتھالپی کیا ہے؟ میئرمنٹ ہے اسٹرینتھ کے آئیونک کمپاؤنڈ. جو بننے والا آئیونک کمپاؤنڈ ہے اس کی اسٹرینتھ کو بتاتا ہے. جتنی زیادہ اماؤنٹ میں وہ انرجی ریلیز کرے گا اتنا ہی زیادہ آئیونک کمپاؤنڈ اسٹرانگ ہوگا. As in ionic compound there is greater force of attraction between opposite charge ion. Opposite charge ion کے درمیان بہت زیادہ attraction ہے. The value of latest enthalpy will be large negative. تو کیا کرے گا؟ large negative ہو گیا, کیونکہ وہ انرجی جو ہے وہ بہت زیادہ اماؤنٹ میں ریلیز کرے گا جب دونوں آئنز ایک دوسرے کے قریب آئیں گے. دین اگلا کوشچن ہے what factor influence the magnitude of latest enthalpy. سو ہم نے ڈسکس کرنا ہے کون کون سے جو فیکٹر ہے وہ لیٹسٹ انتھالپی کی میگنیٹیوڈ کو افیکٹ کرتے ہیں. سائز آف آئن اینڈ چارج آن آئنز. آئن کا سائز کیا ہے اور اس کے اوپر چارج کیا ہے, یہ دونوں چیزیں لیٹسٹ انتھالپی کی میگنیٹیوڈ کو افیکٹ کرتے ہیں. دین اگلا کوشچن ہے ایکسپلین وائی دی انتھالپی آف ہائیڈریشن از آلویز این ایگزوتھرمک پروسیس فار گیشیس آئنز. What are the main interaction responsible for the release of energy during hydration. اب آپ نے بتانا ہے انتھالپی آف ہائیڈریشن یہ وہ انرجی ہے, یہ وہ انتھالپی چینج ہے جب واٹر مولیکیول سراؤنڈ کرتے ہیں آئنس کو. اس پروسیس کو ہم کہتے ہیں ہائیڈریشن, اور اس کے دوران جو انتھالپی چینج آتا ہے نا اس کو کہتے ہیں انتھالپی آف ہائیڈریشن. سو جب بھی واٹر مولیکیولز جیسے ہمارے پاس ہے سوڈیم آئنس کو یہاں واٹر مولیکیولز آ کے سراؤنڈ کریں گے اور ان کے ساتھ ان کے درمیان کیا ہوگی؟ انٹریکشن ہوگی.
تو اس دوران جتنا انتھالپی چینج آئے گا اس کو کہتے ہیں انتھالپی چینج آف ہائیڈریشن. اس دوران ہمیشہ انرجی ریلیز ہوتی ہے. کیوں؟ کیونکہ سوڈیم آئنس اور واٹر مولیکیولز کے درمیان اٹریکشن بن رہی ہوتی ہے. اس اٹریکشن کو کہتے ہیں آئن ڈائپول فورسز. یہ جو فورسز بن رہی ہیں واٹر مولیکیولز اور آئنس کے درمیان, اس کو کہتے ہیں آئن ڈائپول فورسز, اور ان نئی فورسز کی وجہ سے ہمیشہ انرجی ریلیز ہوتی ہے. دین اگلا کوشچن ہے فور دی ریئیکشن. میتھین ہے, اس کی کمبسٹن ہو رہی, کاربن ڈائی آکسائڈ اور واٹر مولیکیولز بن رہے. آئیڈینٹیفائی آل دی بونڈز, ہم نے سارے بونڈز دیکھنے دیٹ نیڈیڈ ٹو بروکن, جو ٹوٹنے ہیں, اینڈ آل دی بونڈز دیٹ نیڈیڈ ٹو بی فارمڈ, اور جو نئے بونڈ بننے. یعنی ہم نے ریئیکٹر میں دیکھنے کون کون سے بونڈ ہیں اور ٹوٹیں گے, اور پروڈکٹ کے جو نئے پروڈکٹ بن رہے ہیں ان میں کون کون سے نئے بونڈ بن رہے ہیں وہ دیکھیں گے. ٹو کیری آؤٹ بونڈ انرجی کیلکولیشن آف انتھالپی چینج. یہ ہمارے پاس ایکویشن ہے. پہلے ہم ریئیکٹنٹ کو دیکھیں گے. پہلے ہمارے پاس ریئیکٹنٹ ہے میتھین, درمیان میں کاربن اور سائڈ پہ 4 ہائیڈروجن ہے. اب اس کاربن اور ہائیڈروجن کے درمیان ایک بونڈ, اور اس پورے کمپاؤنڈ میں 1 2 3 4 بونڈ ہے کاربن اور ہائیڈروجن کے درمیان. یہ چاروں بونڈ ٹوٹیں گے تو ہمارے پاس کیا بنے گا؟ 4 کاربن بنیں گے اور 4 ہی ہائیڈروجن کے ایٹم بنیں گے. اب یہ آکسیجن جو ہے, یہ آکسیجن اس طرح ہوتا ہے. اب ہمارے پاس 2 آکسیجن ہے, ایک کے درمیان یہ بونڈ ٹوٹے گا, 2 ہے تو 2 بونڈ ٹوٹیں گے. سو 2 بونڈ ٹوٹیں گے ہمارے آکسیجن ڈبل بونڈ آکسیجن کے درمیان. سو پروڈکٹ میں دیکھیں تو کون کون سے بونڈ بنے ہیں. کاربن ڈائی آکسائڈ کچھ اس طرح ہوتی ہے. تو کاربن اور آکسیجن کے درمیان کتنے بونڈ بنے؟ ایک کاربن ڈائی آکسائڈ میں 1 اور 2, ایک یہ بونڈ اور ایک یہ بونڈ, 2 بونڈ بنے ہیں. کتنی کاربن ڈائی آکسائڈ بن رہی ہے؟ ایک ہی کاربن ڈائی آکسائڈ, تو 2 بونڈ بننے ہیں ہمارے پاس کاربن اور آکسیجن کے درمیان. اسی طرح واٹر مولیکیولز دیکھیں تو کچھ اس طرح ہوتا ہے. آکسیجن اور ہائیڈروجن کے درمیان 2 بونڈ ہوتے ہیں, ایک یہ اور ایک یہ. کتنے واٹر مولیکیولز ہیں؟ 2, تو 2 2 4, ٹوٹل آکسیجن اور ہائیڈروجن کے درمیان 4 نئے بونڈ بنے. سو ٹوٹنے والے بونڈ کون کون سے ہیں؟ 4 بونڈ ہے کاربن اور ہائیڈروجن کے درمیان, 2 بونڈ ہے آکسیجن اور آکسیجن کے درمیان. دی بونڈ نیڈیڈ ٹو بروکن 4 CH بونڈز اینڈ 2 آکسیجن ڈبل بونڈ آکسیجن بونڈ. اب یہ دیکھو کاربن ڈائی آکسائڈ میں ہم نے ابھی بات کی کہ 2 بونڈ ہے کاربن اور آکسیجن کے درمیان بڑھیں گے, 4 بونڈ جو ہیں وہ ہائیڈروجن اور آکسیجن کے درمیان بڑھیں گے. سو while the bond needed to form are 2 کاربن اور ہائیڈروجن کے درمیان بونڈز اینڈ 4 جو ہے آکسیجن اور ہائیڈروجن کے درمیان بونڈز بنیں گے. دین اگلا کوشچن ہے فور a reaction to be spontaneous. ریئیکشن اسپونٹینیس ہونے کے لیے واٹ از ریکوائرڈ سائن آف گیو فری انرجی چینج. گیو فری انرجی چینج کا سائن کیا ہوگا؟ انڈر واٹ کنڈیشن آف انتھالپی چینج اینڈ انٹروپی چینج ول بی ریئیکشن آلویز بی اسپونٹینیس. اب ریئیکشن کب اسپونٹینیس ہوگا اور کب نان اسپونٹینیس ہوگا, یہ سارا ٹاپک انتھالپی چینج کا کیا افیکٹ ہے, انٹروپی چینج کا کیا افیکٹ ہے, گیوز فری انرجی چینج کا کیا افیکٹ ہے, یہ سارا کچھ ہم نے پڑھا تھا. اسپونٹینیٹی اینڈ ٹمپریچر چینج کا جو ٹاپک تھا, سب سے لاسٹ والا ٹاپک تھا اس بک کا, اس میں ہم نے پڑھا. سو ہم نے پڑھا تھا جو گیوز فری انرجی ہے نا, اگر وہ نیگیٹو ہوگا تو ریئیکشن اسپونٹینیس ہوگا. فار دی ریئیکشن ٹو بی اسپونٹینیس دی گیو فری انرجی چینج مسٹ بی نیگیٹو. اسی طرح انتھالپی چینج کا پڑھا تھا, if its enthalpy change is negative and its entropy change is positive. ریئیکشن تب اسپونٹینیس ہوگا جب انتھالپی چینج ہوگا وہ نیگیٹو ہوگا, انٹروپی چینج ہوگا وہ پوزیٹیو ہوگا. The enthalpy of solution can be either positive or negative. Explain what a positive enthalpy of solution and a negative enthalpy of solution indicate about the energy changes during the dilution process. اب جو پوزیٹیو انتھالپی چینج ہوگا اس کا مطلب یہ ہے کہ جب سولوشن بن رہا تھا, ڈائلیوشن کا پروسیس ہو رہا تھا, تب سولوشن نے ہیٹ ابزارب کی سراؤنڈنگ سے, سسٹم نے ہیٹ ابزارب کی سراؤنڈنگ سے, تو اس پروسیس کو ہم کہتے ہیں اینڈوتھرمک پروسیس. اور اسی طرح اگر ہم بات کریں اگر نیگیٹو انتھالپی چینج آیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو سولوشن ہے ڈائلیوشن کے پروسیس کے دوران اس نے انرجی ریلیز کی ہے سراؤنڈنگ میں, ریلیز کی, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایکزوتھرمک ہے. دین اگلا کوشچن ہے کنسیڈر 2 آئنس ود سملر چارجز بٹ ڈفرنٹ سائڈز. یا ہم کنسیڈر کریں کہ سملر سائز بٹ ڈفرنٹ چارجز, دونوں میں سے کوئی ایک ہم نے کنڈیشن کنسیڈر کرنی ہے. ایکسپلین ہاؤ دی کنسپٹ آف چارج ڈینسٹی کین بی یوز ٹو پریڈکٹ وچ آئن ول ہیو مور ایکزوتھرمک انتھالپی آف ہائیڈریشن اینڈ وائی. ہم نے بتانا ہے کہ 2 جو آئنس ہم کنسیڈر کریں گے ان دونوں آئنس میں سے کس کی
इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन ज्यादा है, ज्यादा एक्सोथर्मिक है। सो हमने पढ़ा था इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन जो है वो डिपेंड करती है चार्ज डेंसिटी पे। जितनी चार्ज डेंसिटी की वैल्यू ज्यादा होगी उतना ही इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन आएगा। सो ग्रेटर द चार्ज डेंसिटी विल हैव मोर एक्सोथर्मिक इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन, उतनी ही ज्यादा अमाउंट में एनर्जी रिलीज होगी, उतनी ही ज्यादा इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन आएगी। सो ये हमें पता चल गया कि चार्ज डेंसिटी और इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन का आपस में डायरेक्ट रिलेशन है। अब ये देखो, हमें पता होना चाहिए कि साइज जब ज्यादा होगा तो इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन जो है वो कम होगी। क्यों? क्योंकि चार्ज डेंसिटी भी कम हो रही है। इनका क्या है? आपस में इनवर्स रिलेशन है और चार्ज के साथ डायरेक्ट रिलेशन, यानी जितना ज्यादा चार्ज होगा उतनी ही हमारे पास चार्ज डेंसिटी आएगी और उतना ही ज्यादा इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन आएगा। ये आपने जो बात है इसको जहन में बिठा लेना है। अब हम 1 बाय 1 कंडीशन देखते हैं। या तो आपने सिर्फ इधर से लेकर इतनी ही कंडीशन करनी कि हमने दो ऐसे आयंस लेने हैं जिनकी सिमिलर चार्जेस है और डिफरेंट साइज है। ये देखो हमारे पास लिथियम है और सोडियम। लिथियम जो है ये छोटा है, स्मॉलर है, और जो सोडियम है वो लार्ज है। तो दोनों के ऊपर चार्ज देखो +1 है। अब देखो दोनों का चार्ज क्या है? सेम +1, और साइज क्या है? एक स्मॉलर है एक बड़ा है, यानी साइज डिफरेंट है। तो लिथियम जो है वो उसका साइज स्मॉल है। अब हमने बात की कि साइज ज्यादा होगा, पर हमने बात की साइज ज्यादा होगा तो चार्ज डेंसिटी जो होगी वो कम होगी, जिसकी वजह से इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन क्या है? कम होगी। अगर साइज जो है वो छोटा हो जाए तो इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन क्या आएगी? ज्यादा आएगी, क्योंकि चार्ज डेंसिटी की वैल्यू ज्यादा आएगी। सो हम लिखेंगे जो लिथियम जो है वो स्मॉलर है और उसकी हाई चार्ज डेंसिटी है, जिसकी वजह से उसकी इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन ज्यादा है सोडियम से। अगर आपने पहली कंडीशन नहीं करनी, आप दूसरी कंडीशन कर ले। कंसीडर 2 आयंस विद सिमिलर साइज एंड डिफरेंट चार्जेस। हमने ऐसे 2 आयंस लेने जिनका साइज जो है वो इक्वल है लेकिन चार्ज डिफरेंट है। तो सोडियम और मैग्नीशियम दोनों का साइज सेम ही होता है। सोडियम के ऊपर +1 चार्ज और मैग्नीशियम के ऊपर +2 चार्ज है। तो दोनों का चार्ज डिफरेंट है लेकिन साइज सेम है। अब हम ऊपर फॉर्मूले में देखा था साइज क्या है? दोनों का सेम है। सो साइज वाली कंडीशन हमने देखनी है। अब चार्ज वाली कंडीशन देख रहे थे, चार्ज दोनों का डिफरेंट है, एक का +1 एक का +2। अब चार्ज का और चार्ज डेंसिटी का आपस में डायरेक्ट रिलेशन, जितना ज्यादा चार्ज होगा उतनी ही ज्यादा चार्ज डेंसिटी होगी और उतनी ज्यादा इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन आएगी। सो सोडियम और मैग्नीशियम में से किसका चार्ज ज्यादा है? मैग्नीशियम का। तो मैग्नीशियम का दी हायर चार्ज ऑफ मैग्नीशियम रिजल्ट इन हायर चार्ज डेंसिटी। ज्यादा चार्ज होने की वजह से मैग्नीशियम की चार्ज डेंसिटी भी ज्यादा आएगी एज कम्पेयर टू सोडियम, जिसकी वजह से जो मैग्नीशियम है वो मोर एक्सोथर्मिक इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन होगी, उसकी इंथाल्पी ऑफ हाइड्रेशन भी ज्यादा होगी एज कम्पेयर टू सोडियम। कुछ क्वेश्चंस थे वो डायरेक्ट डेफिनेशन थी और कुछ क्वेश्चन थे वो कॉन्सेप्चुअल थे। तो आपने कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन को अच्छे से जहन में बिठा लेना। एक्सरसाइज से क्वेश्चन बहुत ज्यादा आते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और मजीद इसी तरह की वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। दुआ में जरूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।